بدबूदार जमाती की तरह साहिल अदीम ने भी रैंड कॉरपोरेशन के हवाले से बकवास की। ये जितने भी मजहबी रुजत परस्त हैं, ये स्ट्रेंज कंस्पिरेसी थ्योरी लेकर आते हैं। इंटरेस्टिंग बात यह है कि रैंड कॉरपोरेशन के हवाले से जहाँ ये ख्याल करते हैं कि रैंड कॉरपोरेशन के लोग लिबरल या सेकुलर मुसलमान हैं, हकीकत उसके बरक्स है। मसलन साहिल अदीम की जो एक वन ऑफ दी फेवरेट पर्सनैलिटीज़ हैं वो मौलाना कुतुब हैं, मौलाना मौदूदी हैं, डॉक्टर इसरार हैं। डॉक्टर इसरार ने अफ़गानिस्तान की जिहाद की हिमायत की, उन्होंने उसको अजीम तरीन जिहाद करार दिया। और डॉक्टर इसरार का जो अफ़गानिस्तान का जो जिहाद है, ये अब बड़ी क्लियर बात है कि अफ़गानिस्तान के जिहाद को जो है वो अमेरिका ने स्पॉन्सर किया, इसराइल ने स्पॉन्सर किया, मगरिब ने स्पॉन्सर किया। आज सऊदी ऑफिशियल अलल ऐलान कह रहे हैं कि हमने अमेरिका के कहने पे बड़े पैमाने पे मदरसे बनाए हमने। और जमात इस्लामी जो मौलाना मौदूदी की जमात थी, जिसको ये साहिल अदीम साहब मौलाना मौदूदी को बड़ी मोहब्बत करते हैं, तो मौलाना मौदूदी की जो जमात है वो उसमें पेश पेश थी। उन्होंने हज़ारों नौजवानों को वरगला के जो है वो जहाद का ईंधन बनाया। अफ़गानिस्तान का सो कॉल्ड जहाद था। हालांकि अफ़गानिस्तान में बुनियादी तौर पर प्रॉब्लम ये था कि वहाँ पे जो हुकूमत आई 70 की दहाई में, उसने 12-12 13-13 साल की लड़कियों की शादियों पर पाबंदी लगाई। ख़वातीन की जो है वो तालीमी इदारों में और नौकरियों में शरह को बढ़ाया। 22 आला तालीमी इदारे कायम किए। अफ़गानिस्तान की एरेबल लैंड 83% एरेबल लैंड 7% सरदारों के पास थी, उसको उन्होंने छीन कर किसानों में तकसीम करने की कोशिश की। तो ये सारे मौलवी मुत्तहिद हो गए। साबिक अमरीकी सेक्रेटरी ऑफ स्टेट बर्जेंस्की ने फ्रांसीसी अखबार लामोन को 90 की दहाई में इंटरव्यू देते हुए कहा कि हमने 6 महीने पहले ही अफ़गान मुजाहिदीन को ट्रेनिंग देना शुरू कर दी थी ताकि रशिया वहाँ पर एंटर हो और हम वियतनाम की जंग का बदला ले सकें। तो ये बड़ा वाज़ेह था कि अफ़गानिस्तान की जंग में जिसको साहिर अदीम के महबूब रहनुमा मौलाना मौदूदी की जमात इस्लामी, साहिल अदीम के दूसरे महबूब रहनुमा डॉक्टर इसरार, उन्होंने उसको सपोर्ट किया। जो अमरीका, इसराइल और पूरे मगरिब ने उस जंग में इन सो कॉल्ड अफ़गान मुजाहिदीन को सपोर्ट किया। गुलबदीन हिकमत यार, अब्दुल रसूल सय्याफ, यूनुस कानूनी और दूसरे ये जितने वो थे, और इंक्लूडिंग अलकायदा के लोग जो वहाँ पर लड़ने के लिए आए, ओसामा बिन लादेन वग़ैरह, ये सारे जो लड़ने के लिए आए वो बिल्कुल इसी तरह जो है उनको वहाँ पर सपोर्ट किया गया। हिस्ट्री ये बताती है कि रैंड कॉरपोरेशन ने तो सेकुलरिस्टों को सपोर्ट किया हो या ना किया हो, साहिल अदीम साहब इसके एविडेंस दिखाएं, लेकिन अमेरिकन CIA ने, बरतानवी इंटेलिजेंस एजेंसी ने मौलवियों को ज़रूर सपोर्ट किया। बरतानवी साम्राज्य ने भी मौलवियों को ज़रूर सपोर्ट किया। खुद डॉक्टर इसरार की आप वीडियो उठा के देख लें, जिसमें उन्होंने बताया कि जो दारुल उलूम देवबंद के 3 बड़े आलिम थे, उन्होंने कहा है हमें बरतानिया से लड़ाई नहीं लेनी है। ये सैयद अहमद शहीद जो यहाँ लड़ने आया था, हिंदुस्तान में मुसलमानों से बुनियादी तौर पे हुकूमत अंग्रेज़ों ने छीनी थी, लेकिन वो आया सिक्कों के खिलाफ लड़ने था, क्योंकि सिक्कों की दुश्मनी चल रही थी अंग्रेज़ों से। तो बरतानवी साम्राज्य की जो लड़ाई सिक्कों से थी, तो सिक्कों को कमज़ोर करने के लिए जो बहरहाल पंजाब के सन्स ऑफ सॉइल थे, वहीं के उसी धरती के वो रहने वाले थे, उनको कमज़ोर करने के लिए सैयद अहमद शहीद आया। इसी तरह मिस्र में इख्वानुल मुस्लिमीन, सैयद मोहम्मद कुतुब की फॉलोअर्स जो ये साहिल अदीम साहब के महबूब रहनुमा हैं। इंडोनेशिया में मासूमी, ईरान में आयतुल्ला काशानी, अफ़गानिस्तान में हिज़्ब इस्लामी और पाकिस्तान में जमात इस्लामी जैसे लोगों को अमरीकी साम्राज्य ने सपोर्ट किया। तो ये जो रैंड कॉरपोरेशन के हवाले से साहिल अदीम साहब ने बकवास की, इनके पास कोई एविडेंस नहीं है। ये मौलवियों का और मजहबी रुचत पसंदों का पुराना तर्ज़े ये पुराना इनका तर्ज़ अमल है कि जब आपके पास कोई दलील ना हो तो उसको इस्लाम दुश्मन दे दें, पाकिस्तान दुश्मन करार दे दें, कुफ्र का हामी करार दे दें। और इन्होंने ये अपने मुखालफिन पे नहीं किया है। ये पूरी अगर आप लिस्ट उठा के देखें, अगर तारीख़ में चले जाएँ तो इमाम हम्बल के बेटे अब्दुल्ला बिन हम्बल ने जो है वो उसने इमाम आज़म अबू हनीफ़ा के ख़िलाफ़ कुफ्र का फतवा दिया, उनको काफ़िर ज़िंदीक़ करार दिया, उनको इनक्योरेबल डिजीज़ दिया। बुखारी ने भी उनके ख़िलाफ़ बोला। बिल्कुल इसी तरह ये जो इमाम गज़ाली और अबुल हसन अशरी के लोग हैं, इन्होंने साइंसदानों के ख़िलाफ़ जो है वो कुफ्र के फतवे लगाए। इब्न सीना पे कुफ्र के फतवे लगे। ये जो इब्न तीमिया था, इसने शियाओं पर भी एक तरीके से उस दौर के जो बरेलवी हैं, जो सूफीज़म पर यकीन रखते हैं, उन पर सबको दायरा इस्लाम से खारिज करार दिया। और सारे ये जदीद दौर के जितने मौलवी हैं, अहमद रज़ा खान साहब बरेलवी, कासिम नानातवी,
اشرف علی تھانوی، احمد رضا خان صاحب بریلوی، مفتی تقی عثمانی، رفیع عثمانی، مفتی شفیع، ان سب نے آپس میں ایک دوسرے کے خلاف کفر کے فتوے لگائے ہوئے اور اسلام سے ان کو باہر پھینکا ہوا ہے۔ جدید دور میں بھی اگر یہ لینا چاہیں، یہ خالی یہاں تک نہیں ہے، یہ ساحل ادیم صاحب یہ تو نہیں بتا سکتے کہ رینڈ کارپوریشن نے جو ہے وہ کسی بھی طرح جو ہے وہ کرنل قذافی کو لیبیا میں سپورٹ کیا تھا، یا جمال عبد الناصر کو سپورٹ کیا تھا، یا اس نے جو ہے وہ سیریا میں مشل افلاق یا باس پارٹی کو کیا تھا، وہ یہ ثابت تو کہیں نہیں کر سکتے۔ ہاں یہ بات بالکل کلیئر ہے کہ عرب نیشنلزم کو کاؤنٹر کرنے کے لیے انہوں نے ان سارے بنیاد پرستوں کو سپورٹ کیا، چاہے مولانا پہلے ترکوں کے خلاف مولانا عبد الوہاب نجدی کو کیا، اور کولڈ وار کے دوران انہوں نے جو ہے سپورٹ کیا، کولڈ وار کے دوران ان کو سارے بنیاد پرستوں کو، چاہے وہ شام کے بنیاد پرستوں، عراق کے بنیاد پرستوں، ایران کے بنیاد پرستوں، ایجپٹ کے بنیاد پرستوں، پاکستان کے بنیاد پرستوں، ان کو سپورٹ کیا۔ پھر ایون کولڈ وار کے بعد بھی جب یوگوسلاویہ کی جنگ چل رہی تھی تو جہاد کے فلسفے کے نام پر، کیونکہ ان کا بنیادی طور پہ دشمن جو تھا ملوزوچ تھا، یوگوسلاویہ کا صدر، تو اس سے ان کی دشمنی تھی، انہوں نے ان بنیاد پرستوں کو وہاں سپورٹ کیا، اور انہی بنیاد پرستوں میں سے ایک شیخ عمر جو ہے وہ اس نے ڈینیل پرل کو کڈنیپ بھی کیا اور اس کو قتل بھی کیا، جو وال اسٹریٹ جرنل کا جو ہے جرنلسٹ تھا، اس کو قتل کیا، اور قتل کا اس پر الزام رہا، بہرحال وہ قانونی مسئلہ چلتا رہا، اس میں اس نے سزا بھی بھگتی۔ تو بوسنیا میں بھی انہوں نے بنیاد پرستوں کو سپورٹ کیا، چیچنیا میں جو انتہا پسند تھے ان کو سپورٹ کیا، ایسٹ ترکستان موومنٹ جو چائنا میں ہے ان کے لیے بھی مغرب کا سافٹ کارنر ہے، اور حالیہ برسوں میں آپ دیکھ لیں کہ ایران یہاں پر جو داعش آئی شام میں، تو ان کے بھی سارے ڈانڈے مغرب سے ملتے تھے۔ کیوں؟ ان کا بنیادی دشمن بشار الاسد تھا جو ایک سیکولر ڈکٹیٹر تھا، تو ایک سیکولر ڈکٹیٹر کو کاؤنٹر کرنے کے لیے انہوں نے یہ کیا۔ اور اب احمد شرح جولانی جو ابو مصعب زرقاوی کا جو ہے وہ رائٹ ہینڈ مین ہے، جس نے جو ہے وہ القاعدہ کا شام میں بہت بڑا لیڈر تھا، یہ جو دہشت گرد اس کو دنیا کے کئی ممالک نے دہشت گرد قرار دیا، شرح جولانی جو ماضی کا دہشت گرد تھا، پھر اس نے النصرہ فرنٹ بنائی، لیکن اسی شرح جولانی کو سے آج جو ہے وہ ٹرمپ بھی ہاتھ ملا رہا ہے، مغرب بھی اس سے تعلقات نارملائز کریے۔ افغان طالبان جو ہیں ان کو بھی مغرب نے سپورٹ کیا، نہ صرف یہ کہ افغان مجاہدین کو سپورٹ کیا، 96 میں جو افغان طالبان آئے ہیں، ڈیٹا بریڈاز اور یونیکول 3 کمپنیاں گراؤنڈ میں لڑ رہی تھی، اس میں جو یونیکول کمپنی تھی وہ امریکن کمپنی تھی، اور یہ ترکمانستان افغانستان پاکستان پائپ لائن ہے، اس کے چکر میں تینوں اس کا ٹھیکہ لینا چاہ رہی تھی، تو یونیکول کمپنی نے انڈائریکٹلی یا ڈائریکٹلی افغان طالبان کو سپورٹ کیا۔ مائیکل مور کی اس پہ پوری ڈاکیومنٹری وہ دیکھ سکتے ہیں، ملا متین ہاشمی ٹیکسس میں گیا، اس کی ویڈیو موجود ہے، ٹیکسس میں جارج بش کی فیملی سے اس وقت جو تیل میں تھے، کہا جاتا ہے کہ تیل کی کمپنی اور جارج بش کے فیملی کے لوگوں سے یا ان کی کمپنی جو تھی ان کے لوگوں سے ملاقات کی، وہ لے کر آئی ان کو، اور اسی نے اقتدار میں ہٹایا۔ اور آج بھی افغان طالبان جس امداد پہ پل رہے ہیں وہ امریکی امداد ہے، امریکی امداد آج بھی ان کو ایک مل رہی ہے۔ تو ساحل ادیم صاحب نے کیسر احمد راجہ کی طرح یہ بکواس کی رینڈ کارپوریشن کا، تو اس کا تو کوئی تاریخی ثبوت نہیں ہے، لیکن یہ بہرحال بات کلیئر ہے کہ پوری کولڈ وار میں جتنے یہ بنیاد پرست تھے، انڈونیزیا کی ماسٹومی ہو، مصر کی اخوان المسلمین ہو، افغانستان کی حزب اسلامی ہو، پاکستان میں جماعت اسلامی کے لوگ، ان سب کو، اور ایران میں آیت اللہ کاشانی، ان سب کو جو ہے وہ مغربی سامراج نے سپورٹ کیا۔ ترکوں کے خلاف جو ہے وہ مولانا عبد الوہاب نجدی کو سپورٹ کیا، اور یہ جو ہندوستان کے بڑے بڑے دارالعلوم جو بنے، ان کا بھی برطانوی سامراج کی طرف سافٹ کارنر تھا، اور یہ اس سے لڑنا نہیں چاہتے تھے۔ وقت اور حالات نے اور عوامی پریشر نے ان کو مجبور کیا کہ ان میں سے کچھ لوگ جو ہے وہ پھر برطانوی سامراج کے خلاف کھڑے ہوئے، لیکن پرائمیرلی وہ ان کا شروع میں ساتھ دیتے رہے۔ تو پوری کولڈ وار کم از کم دیکھ لیں، اس میں تو مولویوں کو انہوں نے سپورٹ کیا ہے، اور یہ رینڈ کارپوریشن کے امریکی ادارے نے سیکولرسٹوں کو یا نیشنلسٹوں کو سپورٹ کیا یا نہیں کیا، دیٹ از ان پروون۔ واٹ از پروون کہ بنیاد پرستوں کو امریکی CIA اور مغربی انٹیلیجنس ایجنسیوں نے اور مغرب کی امداد نے ضرور ان کو سپورٹ کیا ہے۔